आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं असलम बेग। मध्य प्रदेश में वाहिद मरहले के असेंबली इंतखाबात, छत्तीसगढ़ में दूसरे और आखिरी मरहले के असेंबली इंतखाबात के लिए वोट डालने का अमल जारी है। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने कहा है कि वॉइस ऑफ ग्लोबल साउथ एक मुनफरिद प्लेटफॉर्म है जिससे 21वीं सदी में बदलती हुई दुनिया की अक्कासी होती है। जम्मू और कश्मीर कुलगाम ज़िले में हिफाजती दस्तों के साथ झड़प में 5 दहशतगर्द हलाक हो गए। वज़ारत ख़ारिजा ने कहा है कि भारत ने इसराइल हमास तनाज़े में हमेशा इंसानी हमदर्दी से मुताल्लिक़ कानून की ज़रूरत पर जोर दिया है और आज छठ पूजा की तक़रीबात पूरे मजहबी अक़ीदत और रिवायती जोश व खरोश के साथ शुरू हुई। अब खबरें तफसील से। मध्य प्रदेश में वाहिद मरहले के असेंबली इंतखाबात और छत्तीसगढ़ में दूसरे और आखिरी मरहले के इंतखाबात के लिए वोटिंग डालने का अमल जारी है। मध्य प्रदेश में वोटिंग सुबह 7 बजे शुरू हुई थी और ये शाम 6 बजे तक जारी रहेगी। अलबत्ता बालाघाट जिले की बैहर, लांझी और परसवाड़ा असेंबली सीटों, नीज, मंडला और डिंडोरी जिलों में वोटिंग दोपहर 3 बजे खत्म हो जाएगी। सभी 230 असेंबली हलकों में वाहिद मरहले के इंतखाबात के लिए वोटिंग 64,000 से ज़्यादा बूथों पर कराई जा रही है। इनमें से 5,160 पिंक बूथ्स हैं जिनका इंतज़ाम सिर्फ ख़वातीन संभाल रही हैं, जबकि 183 बूथों का इंतज़ाम सिर्फ दिव्यांगजन और 371 बूथों का इंतज़ाम सिर्फ नौजवान संभाल रहे हैं। तकरीबन 5 करोड़ 60 लाख राय दहिंदगान 252 ख़वातीन समेत 2,533 उम्मीदवारों की सियासी किस्मत का फैसला करेंगे। जो मुमताज़ उम्मीदवार मैदान में हैं वो हैं बीजेपी के वज़ीर आला शिवराज सिंह चौहान, मरकज़ी वज़रा नरेंद्र सिंह तोमर, प्रहलाद पटेल, फग्गन सिंह कुलस्ते और कांग्रेस के साबिक़ वज़ीर आला कमलनाथ, सीनियर रहनुमा डॉक्टर गोविंद सिंह, जीतू पटवारी और जयवर्धन सिंह। पोलिंग के दौरान हिफाजती इंतजामात के लिए रियासती पुलिस के 2 लाख एहलकारों समेत मरकजी दस्तों की 700 कंपनियां तैनात की गई हैं। छत्तीसगढ़ में दूसरे और आखिरी मरहले के तहत कुल 90 असेंबली सीटों में से 70 सीटों के लिए वोट डालने का अमल जारी है। वोटिंग सुबह 8 बजे शुरू हुई थी और ये दोपहर 5 बजे तक जारी रहेगी। बिंद्रा नवागाड़ा असेंबली हलकों के 9 पोलिंग स्टेशनों में पोलिंग दोपहर 3 बजे तक जारी रहेगी। मध्य प्रदेश में दोपहर 1 बजे तक 45.4% पोलिंग और छत्तीसगढ़ में 37.87% पोलिंग रिकॉर्ड की गई। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने कहा है कि वॉइस ऑफ ग्लोबल साउथ एक ऐसा मुनफरिद प्लेटफॉर्म है जिससे 21वीं सदी में बदलती हुई दुनिया की अक्कासी होती है। वॉइस ऑफ ग्लोबल साउथ सरबराह कॉन्फ्रेंस के इफ्तिताही इजलास में जो वर्चुअल वसीले से मुनक़िद की जा रही है, अपने खिताब में जनाब मोदी ने कहा कि ग्लोबल साउथ आलमी जुनूब के तमाम मुल्कों की ठोस कोशिशों की बदौलत अपनी हैसियत और मकाम हासिल करने में कामयाब हो पाया है। उन्होंने ये भी कहा कि 100 से ज़्यादा मुल्कों की तरजीहात जिनकी बुनियाद पर ग्लोबल साउथ तश्कील पा रहा है वो यकसां हैं। जनाब मोदी ने ख़ास तौर पर कहा कि यही वक्त है जब आलमी जुनूब के मुल्कों को दुनिया की और ज़्यादा भलाई के लिए मुत्तहिद हो जाना चाहिए। उन्होंने कहा कि मगरबी एशिया के खित्ते में ताज़ा तरीन हालात व वाक़यात के सबब नए चैलेंजेस उभर रहे हैं। उन्होंने कहा कि भारत ने 7 अक्टूबर को इसराइल में दहशतगर्दाना हमले की मजम्मत की है और सब्र व तहम्मुल से काम लेने, नीज़ मुज़ाकरात और सिफारती ताल्लुकात को इस्तेमाल करने पर जोर दिया है। उन्होंने कहा कि भारत इसराइल और हमास के दरमियान जंग में आम लोगों की हलाकत की सख्ती से मजम्मत करता है। उन्होंने कहा कि फ़लस्तीन के सदर महमूद अब्बास के साथ बातचीत के बाद फ़लस्तीन के अवाम के लिए इंसानी हमदर्दी की बुनियाद इमदादी भेजी है। वज़ीर आज़म ने कहा कि आलमी जुनूब से मुताल्लिक़ मामलात दिल्ली में मुनक़िदा G20 सरबराह कॉन्फ्रेंस के दौरान भी पेश किए गए थे। उन्होंने ज़ोर देकर कहा कि वो उस तारीख़ी लम्हे को नहीं भूल सकते जब अफ्रीकी यूनियन को भारत की कोशिशों से G20 में एक मुस्तक़िल रुकन के तौर पर शामिल किया गया था। मोदी ने कहा कि भारत का यकीन इस बात में है कि नई टेक्नोलॉजी को शिमाल और जुनूब के दरमियान किसी तरह की रुकावट नहीं पैदा करनी चाहिए। उन्होंने ज़ोर देकर कहा कि मसनूई ज़हानत के इस दौर में टेक्नोलॉजी को ज़िम्मेदाराना तरीके से इस्तेमाल किया जाना चाहिए। उन्होंने ऐलान किया कि भारत अगले माह मसनूई ज़हानत से मुताल्लिक़ आलमी शराकत दारी की सरबराह कॉन्फ्रेंस की मेज़बानी करेगा। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने मन की बात प्रोग्राम के लिए शहरियों से उनकी राय तलब की है। ये प्रोग्राम आकाशवाणी पर 26 नवंबर को नश्र किया जाएगा।
انہوں نے اس ماہ کے من کی بات پروگرام کے لیے بڑی تعداد میں موصولہ رائے پر خوشی کا اظہار کیا ہے۔ ایک سوشل میڈیا پوسٹ میں جناب مودی نے لوگوں سے خاص طور پر کہا کہ وہ مائی گو یا نمو ایپ پر اپنی رائے کا اظہار کریں۔ انہوں نے کہا کہ زندگی کے سفر کے بارے میں جو تجربات بیان کیے جاتے ہیں وہ اس پروگرام کا نچوڑ ہیں، جن سے اس پروگرام کی ہر ایک قسط اور بھی زیادہ افزودہ اور بصیرت آمیز ہو جاتی ہے۔ جموں کشمیر میں کلگام ضلع کے سمنو علاقے میں حفاظتی دستوں کے ساتھ ایک جھڑپ میں 5 دہشت گرد ہلاک ہو گئے۔ پولیس کے مطابق ان ہلاک کیے گئے دہشت گردوں کا تعلق لشکر طیبہ تنظیم سے تھا۔ اس سلسلے میں کارروائی پولیس، فوج اور CRPF نے مشترکہ طور پر کی۔ پولیس کے ایک ترجمان نے بتایا کہ موقع سے مجرمانہ نوعیت کا سامان ضبط کیا گیا ہے اور اس علاقے سے دہشت گردوں کا صفایا کیا جا رہا ہے۔ یہ تصادم کل دیر شام شروع ہوا تھا۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ وزارت خارجہ نے کہا ہے کہ بھارت نے ہمیشہ اسرائیل حماس کی لڑائی میں انسانی ہمدردی کے قانون پر عمل کرنے اور شہری اموات سے بچنے کی ضرورت پر زور دیا ہے۔ میڈیا کے سوالوں کا جواب دیتے ہوئے وزارت خارجہ کے ترجمان ارندم باگچی نے کہا کہ بھارت نے 38 ٹن راحت کا سامان بھیجا ہے اور اس کا ارادہ ہے کہ وہ مزید امداد بھیجے گا۔ ایک اور سوال کے جواب میں جناب باگچی نے کہا کہ بھارت نے سبھی ملکوں سے اس ضرورت پر زور دیا ہے کہ سفارتی تعلقات پر ویانا کنونشن کا احترام کیا جائے تاکہ سفارتکار اپنی سفارتی ذمہ داریاں انجام دے سکیں۔ میانمار کے باغیوں کی رپورٹوں کے بارے میں جو میزورم میں بھارت کے ساتھ سرحد پر کنٹرول کرنا چاہتے ہیں، ترجمان نے کہا کہ بھارت کو سرحد کے نزدیک اس طرح کے واقعات پر تشویش ہے۔ انہوں نے کہا کہ میانمار میں جاری صورتحال کے بارے میں بھارت کا موقف پوری طرح واضح ہے۔ بھارتی ریزرو بینک نے بینکوں اور غیر بینکنگ والی مالی کمپنیوں کے لیے بلا ضمانت پرسنل لون سے متعلق ضابطوں میں سختی کر دی ہے۔ RBI نے ایک سرکولر میں کہا ہے کہ کمرشل بینکوں سے لیے جانے والے قرضوں کے سلسلے میں خطرے کے امکانات کے حصے میں اضافہ کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ یہ اضافہ تصفیہ طلب اور نئے دونوں طرح کے قرضوں پر کیا گیا ہے، جن میں پرسنل لون بھی شامل ہیں۔ البتہ امکانی خطرے کے حصے میں اضافہ کرتے ہوئے ہاؤسنگ لون، تعلیم کے لیے اور گاڑی کے لیے لیے جانے والے قرضوں، نیز سونے اور سونے کے زیورات پر لیے جانے والے قرضوں کو 25% پوائنٹ سے 125% پوائنٹس تک شامل نہیں کیا گیا ہے۔ ارضیاتی سائنسز کے مرکزی وزیر کرن رجیجو مالدیپ کے نو منتخب صدر ڈاکٹر محمد معیزو کی حلف برداری کی تقریب میں بھارت کی نمائندگی کرنے کے لیے مالدیپ پہنچ گئے ہیں۔ ڈاکٹر محمد معیزو کو آج شام نئے صدر کی حیثیت سے حلف دلایا جائے گا۔ وزارت خارجہ نے اعلان کیا ہے کہ جمہوریہ گیانا میں بھارت کے ہائی کمشنر امت ایس تلانگ کو فی الحال کیریبیائی برادری، کیری کوم کے بھارتی سفیر اور سینٹ کٹس نیز نیویز، اینٹیگا اور بربودا کی فیڈریشن میں ہائی کمشنر کے طور پر منسلک کیا گیا ہے۔ وزارت خارجہ میں جوائنٹ سیکرٹری انل کمار رائے کو وفاقی جمہوری ایتھوپیا میں بھارت کے اگلے سفیر کے طور پر مقرر کیا گیا ہے۔ بہار اور پورے بھارت میں آج نہائے کھائے رسوم کے ساتھ 4 روزہ چھٹ پوجا کا تہوار شروع ہوا۔ اس تہوار کے پہلے دن عقیدت مندوں نے مختلف دریاؤں، تالابوں اور پانی کی جگہوں پر مقدس ڈبکی لگائی اور سورج دیوتا کی پوجا کی۔ اس کے بعد انہوں نے پرساد کے طور پر اروا چاول، چنے کی دال اور سبزیوں جیسے پکے ہوئے کھانے کھائے۔ کل کھرنا کی رسم انجام دی جائے گی۔ اس کے بعد 36 گھنٹے طویل ورت شروع ہو جائے گا جس میں عقیدت مند پانی نہیں پئیں گے۔ اور آخر میں اس بلیٹن کی خاص خبریں ایک بار پھر۔ مدھیہ پردیش میں واحد مرحلے کے اسمبلی انتخابات، چھتیس گڑھ میں دوسرے اور آخری مرحلے کے اسمبلی انتخابات کے لیے ووٹ ڈالنے کا عمل جاری ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے کہا ہے کہ وائس آف گلوبل ساؤتھ ایک منفرد پلیٹ فارم ہے جس سے 21ویں صدی میں بدلتی ہوئی دنیا کی عکاسی ہوتی ہے۔ جموں کشمیر کلگام ضلع میں حفاظتی دستوں کے ساتھ جھڑپ میں 5 دہشت گرد ہلاک ہو گئے۔ وزارت خارجہ نے کہا ہے کہ بھارت نے اسرائیل حماس تنازع میں ہمیشہ انسانی ہمدردی سے متعلق قانون کی ضرورت پر زور دیا ہے۔ اور آج چھٹ پوجا کی تقریبات شروع ہو گئی ہیں۔ اسی کے ساتھ خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔